अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अप्रैल 2025 है और आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं जो ओमान की तरफ से जो वैग प्रोटेक्शन सिस्टम के हवाले से जो अपडेटें हैं, और इसी के साथ साथ जो आजकल एक ट्रेंड है और ये वक्त की ज़रूरत भी है और ये लाजमी होना भी चाहिए। जो भी वर्कर काम कर रहे हैं, वो चाहे प्राइवेट इदारे में काम कर रहे हैं, वो चाहे सरकारी इदारे में काम कर रहे हैं, उनकी जो ख़ासकर ये प्राइवेट इदारों के लिए है, ख़ास हो सकता है ये। बाकी वैसे तो ये सब के लिए ही ख़ास है कि जो सैलरी है वो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करनी है। हर कंपनी को ये कहा गया है, और जो कंपनी अपने वर्कर की सैलरी जो है उनके अकाउंट में नहीं डालती, तो उसे 50 ओमानी रियाल का जो फ़ाइन है वो पे करना पड़ता है। तो इस वक्त कुछ कंपनियों को, काफ़ी ज़्यादा कंपनियों को जो वर्कर की सैलरी जो है वो बैंक कार्ड में नहीं डालते, यानी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं करते, तो उनको 50 रियाल का जो फ़ाइन है वो हो रहा है। और एक दोस्त का वाक़या मैं आपको यहाँ पर सुना रहा हूँ, बता रहा हूँ। इस वीडियो को फुल देख लीजिएगा। उस दोस्त के साथ एक छोटा सा जो है वो चक्कर चल गया और 160 रियाल उसके जो है वो ज़ाया चले गए, यानी उसके 160 रियाल जो है उसके कफ़ील ने जो है वो हड़प कर लिए। तो इस तरह के केसेस आपके साथ भी हो सकते हैं, इसलिए कह रहा हूँ कि ये वीडियो देख लीजिएगा। मे भी हो सकता है ये वीडियो का फ़ायदा आपको इस वक्त जो है वो ना हो, लेकिन आने वाले वक्त में हो जाए। हो सकता है आपको इस वीडियो का फ़ायदा आपको ना हो, आपके किसी दोस्त को हो जाए या आपके किसी फैमिली मेम्बर को हो जाए। बाकी एक छोटी सी लास्ट में आपको एक और भी टिप बताऊंगा जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो बात कुछ इस तरह से है कि आजकल जो चल रहा है, जो भी कंपनी जो वर्कर की सैलरी है वो अकाउंट में नहीं पे करती, तो उसे 50 रियाल का जो फ़ाइन है वो होता है। तो उस दोस्त के साथ कुछ इस तरह से हुआ कि उसने उसकी कंपनी का जो ओनर है, यानी जिसको अरबाब, कफ़ील, स्पॉन्सर जो भी कहते हैं, उसने उसको फ़ोन किया और कहा कि भाई तेरी सैलरी जो है वो 3 से 4 महीने से बैंक अकाउंट में नहीं डाली गई, तो ऐसा करो कि मुझे 160 रियाल जो है वो पे करो, 160 रियाल मुझे अदा कर दो, और मैं वो सैलरी जो है वो अकाउंट में ट्रांसफ़र करके अपना खाता जो है वो क्लियर करूँगा। नहीं तो आपको वो फ़ाइन, जो 50 रियाल का फ़ाइन है, वो और मज़ीद आगे भी ऐसे ही पड़ता रहेगा और वो आपने ही पे करना है। यहाँ पर एक और चीज़ कि जो फ़ाइन है वो कंपनी को ही पे करना पड़ता है, कंपनी ने ही अदा करना है, क्योंकि ये उसका काम है। बाकी जो कंपनी अपने वर्कर को बता चुकी हैं, जो कंपनी अपने वर्कर को कह चुकी हैं कि भाई जल्दी से जो है वो अपने बैंक अकाउंट जो है वो बना लें, बैंक अकाउंट खुलवा लें और उसमें हम सैलरी ट्रांसफ़र करेंगे, तो अगर वो वर्कर नहीं सुनते तो फिर वर्कर जो हैं उसकी ज़िम्मेदार होगी, जो भी वर्कर हैं उसके ज़िम्मेदार होंगे, यानी जो सैलरी उनके अकाउंट में नहीं आएगी और कंपनी को फ़ाइन होगा। तो बात करते हैं वहाँ से स्टार्ट है कि उसने 160 रियाल उसे पे कर दिए, इसी खौफ से कि कहीं वो उसको कैंसिल ना कर दे। लेकिन एक और चीज़ कि वो अपने अरबाब के बाहर काम कर रहा था, उसके साथ सेम काम नहीं कर रहा था। 160 रियाल जैसे ही उसके पास में गए, कोई उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं किए गए, कोई कुछ नहीं हुआ। लेकिन कुछ दिन ठहर के दोबारा उसके स्पॉन्सर ने उसको फ़ोन किया और कहा भाई 80 रियाल यानी 80 रियाल जो है वो और अकाउंट में सेंड करो मेरे, और मैं वो टोटल जो है वो आपके अकाउंट में सेंड कर दूंगा। लेकिन उसने वो 80 रियाल सेंड नहीं किया, और उसके स्पॉन्सर ने ये भी उससे कहा कि भाई ये जो 80 रियाल हैं और 160 रियाल पिछले, जब तुम्हारा नेक्स्ट वीज़ा लगवाऊंगा तो उसमें से कट कर लूँगा। तो ये सीधा साधा पैसे खाने का चक्कर है, इस चक्कर में ना आइए। अगर कोई आपसे ऐसा कहता है, भाई जो सिंपल एक तरीका है वो यही है कि आपका अरबाब, आपकी कंपनी, आपका कफ़ील जो है वो आपका एक बैंक अकाउंट बनवाता है, या फिर आप बनवा कर उसे सेंड कर देते हैं उसके पेपर के साथ, अपने लेबर कार्ड के साथ, जो कुछ भी सिस्टम है अकाउंट का। मुख्तलिफ जो बैंक हैं उनके मुख्तलिफ अपने अपने सिस्टम हैं, लेकिन बैंक मस्कत को जो बिल्कुल सिंपल सा है, आपने अपना बता कर लेकर जाना है और वो अकाउंट खोल देते हैं। तो आपने सेम आपकी जो सैलरी है आपके अकाउंट में आएगी, आपने उसे आराम से निकलवा लेना है। लेकिन अब जो चक्कर है, अगर आपको अरबाब आपका कहता है कि भाई आप बाहर काम कर रहे हैं तो मुझे 150 रियाल दे दो, मुझे 100 रियाल दे दो, मुझे 200 रियाल दे दो, मैं तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देता हूं, तो लेकिन जो असूल है, जो तरीक़ाकार है, जो रियल एक तरीक़ाकार है,
باقی میں بھی ہو سکتا ہے تھوڑا ڈفرینٹ بھی ہو، لیکن جو صحیح اصول بنتا ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی ورکر ہیں ان کے کمپنی کا جو مین اکاؤنٹ ہے اس سے سیلری ٹرانسفر ہوگی ورکر کے اکاؤنٹ میں، اور پھر ورکر جو ہیں وہ اس کو نکلوا لے، یا پھر جو بھی سسٹم ہے وہ کمپنی اور ورکر کے درمیان طے شدہ ہوگا۔ جو بھی سیم کام کرتے ہیں ان کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ تو ان کی جو کمپنی ہے ان کے مین جو ان کا بینک اکاؤنٹ ہے اسی میں ہی سیلری ٹرانسفر کرے گی۔ لیکن جو باہر کام کر رہے ہیں، اپنے ارباب کے پاس کام نہیں کر رہے، تو وہ اگر 50 ریال یا 60 ریال جو بھی پیپر میں سیلری موجود ہے، جو بھی ایگریمنٹ ہے اس میں جو بھی سیلری مینشن کر رکھی ہے، وہ سیلری جو ہے وہ اگر آپ کا ارباب آپ کا اسپانسر کہتا ہے کہ بھائی آپ ہمیں مثال کے طور پر 60 ریال سیلری لکھی ہوئی ہے، تو کہتا ہے بھائی 60 ریال سیلری جو ہے وہ مجھے سینڈ کرو میرے اکاؤنٹ میں اس کو کمپنی کے اکاؤنٹ سے تمہارے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں۔ اس طرح سے میرا جو سسٹم ہے وہ بھی چلتا رہے گا اور فائن وغیرہ بھی نہیں ہوگا۔ لیکن کوئی بھی ارباب جو آپ سے کہتا ہے کہ بھائی اتنے پیسے مجھے دے دو، تمہارا اکاؤنٹ نہیں کھلا، یہ ہے وہ ہے، تو سمپل آپ نے اس سے یہ چیز کرنی ہے، سمپل اسے آپ نے یہ بتانا ہے کہ ارباب کفیل جو بھی آپ اس کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی کمپنی کا جو مین اکاؤنٹ ہے، جو کمپنی کا اکاؤنٹ ہے وہ بتائیں کون سا ہے، اور جو بھی وہ جس بھی بینک کا اس کا اکاؤنٹ ہو کمپنی کا، آپ سمپل جائیں اسی بینک کی کسی برانچ میں اپنا اکاؤنٹ کھلوائیں۔ اگر آپ کے پاس آلریڈی اکاؤنٹ ہے تو سیکنڈ اکاؤنٹ بھی کھل جاتا ہے، آپ سیکنڈ اکاؤنٹ کھلوائیں، کھلوا کر اس کا کارڈ آپ کو جو ڈیبٹ کارڈ ملے گا وہ ڈیبٹ کارڈ آپ اپنے ارباب کو، کفیل کو، اسپانسر کو، یا جو بھی آپ کا پی آر او ہے وہ دوسرا کارڈ اسے دے دیں، اسے کہیں بھائی یہ کارڈ رہا، اس میں سے سیلری اپنے مین کمپنی اکاؤنٹ میں سے سیلری ڈالو اور خود ہی اس سے یہ کارڈ سے نکال لو۔ یہ ایک بہترین طریقہ کار ہے ان افراد کے لیے جو باہر کام کرتے ہیں اور ان کو ڈر ہے، ان کو خوف ہے کہ اگر ہم اپنے اسپانسر کو، کفیل کو سیلری کے پیسے جو ہے وہ سینڈ کریں گے اس کے اکاؤنٹ میں تو وہ ہمیں واپس نہیں کرے گا۔ یہ ان کے لیے طریقہ کار ہے کہ وہ اپنی کمپنی کے ساتھ، ارباب کے ساتھ رابطہ کریں اور کہیں کہ بھائی آپ کا جو مین کمپنی کا اکاؤنٹ ہے وہ کون سا ہے، اور سیم اسی بینک میں جائیں اور اپنا ایک ڈیبٹ کارڈ لے لیں، اپنا اکاؤنٹ کھلوائیں، ڈیبٹ کارڈ حاصل کریں، اور وہ ڈیبٹ کارڈ اپنی کمپنی کو، کفیل کو اور ارباب کو جو ہے وہ کارڈ دے دیں، اسے کہیں بھائی یہ سیلری ہے، یہ میرا کارڈ ہے، اس میں آپ سیلری ٹرانسفر کریں، کارڈ بھی آپ کے پاس ہے، سب کچھ آپ کے پاس ہے، آرام سے ٹرانسفر کرو اور دوسرے ہاتھ سے نکال لو۔ یہ بھی طریقہ کار بہترین ہے۔ اگر آپ اپنے ارباب کے اوپر، اسپانسر کے اوپر، سب کے اوپر جو ہے وہ اعتماد رکھتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، اور وہ آپ کو ہر مہینے کہتا ہے کہ آپ 2 سے 3 دن پہلے جو ہے وہ 60 ریال ہے آپ کی سیلری یا 100 ریال ہے، تو آپ اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کریں گے، اور 1 سے 2 دن کے بعد میں یا پھر اسی ٹائم ہی فوراً آپ کے جو مین ڈیبٹ کارڈ ہے آپ کے پاس، جو آپ کے پاس اکاؤنٹ ہے اس میں وہ ٹرانسفر کر دیں۔ تو یہ بھی طریقہ کار بالکل صحیح ہے۔ باقی اس وقت جو بھی کمپنیاں اپنے ورکر کی سیلری جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر نہیں کر رہی، تو ان کو جو ہے وہ فائن ہو رہا ہے 50 عمانی ریال کا۔ تو احتیاط کیجئے، خیال کیجئے۔ ابھی تک جن لوگوں نے اپنے ارباب سے رابطہ نہیں کیا، یا پھر ارباب نے آپ لوگوں سے رابطہ نہیں کیا، تو بہتر ہے آپ رابطہ کر کے یہ چیز کلیئر کر لیں۔ ایسا نہ ہو کہ 1 سال کے بعد میں، 2 سال کے بعد میں جب آپ اپنا ویزا لگوانے کے لیے جائیں تو تب آپ کا جو ارباب ہے وہ آپ سے کہے بھائی آپ کے اوپر تو اتنا فائن ہے، ہم نے جو ہے وہ آپ کی سیلری وغیرہ پے نہیں کی بینک اکاؤنٹ میں، تو اتنا فائن ہے، یہ پے کرو تو اس کے بعد میں بلاک ہٹے گا، اس کے بعد میں یہ سب کچھ ہوگا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ فوراً طور پر اپنی کمپنی، اپنے ارباب، اپنے کفیل، اپنے پی آر او سے رابطہ کر کے سب کچھ جو ہے وہ کلیئر کر لیں، تاکہ آپ کو بعد میں کسی طرح کی کوئی مشکل جو ہے وہ پیش نہ آئے۔ ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ چینل سبسکرائب نہیں کیا ٹیک ود اردو کو تو آپ ٹیک ود اردو کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے دوسری اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔